अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अमीर उल मोमिनीन हज़रत अली ने फरमाया, तुम्हारा बदतरीन दोस्त वो है जो तुम्हें गलत बात पर राज़ी करे। नमाज की फ़िक्र अपने ऊपर फ़र्ज़ कर लो, खुदा की कसम दुनिया की फ़िक्र से आज़ाद हो जाओगे और कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। अपने बेहतरीन वक़्त को नमाज में वक़फ़ करो, क्योंकि तुम्हारे सब काम तुम्हारी नमाज के बाद ही कबूल होंगे। किसी इंसान को दुख देना इतना आसान है जितना समंदर में पत्थर फेंकना, मगर ये कोई नहीं जानता कि वो पत्थर कितनी गहराई में गया है। मोमिन के लिए हर वो दिन ईद है जिस दिन उसने अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं की। किसी इंसान की खूबी को पहचानो और उसे बयान करो, लेकिन अगर किसी की खामी मिल जाए तो यहाँ तुम्हारी खूबी का इम्तिहान है। हज़रत अली ने फरमाया, ज़िंदगी के 3 असूल बना लो। उससे ज़रूर माफ़ी मांगो जिसे तुम चाहते हो। उसे कभी मत छोड़ो जो तुम्हें चाहता है। उससे कभी कुछ न छुपाओ जो तुम पर अतबार करे। जिसको तुमसे सच्ची मोहब्बत होगी वो तुमको फजूल और नाजायज़ कामों से रोकेगा। इल्म तुम्हें राह दिखाता है और अमल तुम्हें मकसद तक पहुंचा देता है। इंसानियत बहुत बड़ा खजाना है, उसे लिबास में नहीं इंसान में तलाश करो। जो तुम्हें अल्लाह से डराता है वो ऐसा ही है जैसा तुम्हें खुशखबरी देने वाला। जो भी जहन्नम की आग से डरता है वो हराम चीज़ों से इज्तनाब करता है। जब हलालो हराम जमा हो जाएं तो हराम गालिब होता है, चाहे वो थोड़ा सा ही हो। जो तुम्हें खुशी में याद आए समझो तुम उससे मोहब्बत करते हो, और जो तुम्हें गम में याद आए तो समझो वो तुमसे मोहब्बत करता है। या अल्लाह हमारी खाली झोली अपने कुन से भर दे। फरमान हज़रत अली, ज़िंदगी की असल खूबसूरती ये नहीं कि आप कितनी खुश हैं, बल्कि ज़िंदगी की असल खूबसूरती तो ये है कि दूसरे आपसे कितना खुश हैं। हज़रत अली ने फरमाया, सबसे बड़ा जाहल वो है जो एक पत्थर से 2 दफ़ा ठोकर खाए। तुम अच्छा करो और ज़माना तुमको बुरा समझे, ये तुम्हारे हक में बेहतर है बजाय इसके कि तुम बुरा करो और ज़माना तुमको अच्छा समझे। हज़रत अली ने फरमाया, जिस शख्स को तेरे नुकसान से नफ़ा हो सकता हो वो हमेशा तुझसे दिल में बुराई रखेगा। नमाज की फ़िक्र अपने ऊपर फ़र्ज़ कर लो, खुदा की कसम दुनिया की फ़िक्र से आज़ाद हो जाओगे और कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। हज़रत अली का फरमान है, जिस शख्स से मोहब्बत की जाए उससे मुकाबला नहीं किया जा सकता। किसी को पा लेना मोहब्बत नहीं है, बल्कि किसी के दिल में जगह बना लेना मोहब्बत है। जिसका ज़ाहिर उसके बातन से ज़्यादा अहम हो, क़यामत के दिन उसका अमाल नामा हल्का होगा, और जिसका बातन उसके ज़ाहिर से ज़्यादा अहम हो उसका अमाल नामा वज़नी होगा। हज़रत अली ने फरमाया, दुनिया में 1000 रिश्ते बनाओ, लेकिन एक रिश्ता ऐसा बनाओ जब हज़ारों आपके ख़िलाफ़ हों तो वो एक आपके साथ हो। मौला अली ने फरमाया, लोगों के इखलाक के मुताबिक उनसे मेल जोल रखो और अमाल में उनसे अलहदा रहो। दुश्मन घर में आ जाए या दोस्त घर से चला जाए, दोनों हालतों में मुसीबत है। खुशियाँ, इज़्ज़त और सुकून ज़िंदगी को खूबसूरत बनाती हैं। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में इन तीनों नेमतों में से किसी एक की भी कमी ना आने दे। सदा सलामत रहें। अगर तवक्कल सीखना है तो परिंदों से सीखो कि जब वो शाम को वापस घर जाती हैं तो उनकी चोंच में कल के लिए कोई दाना नहीं होता। जो आदमी गफलत में रहता है वो जहालत में पड़ा रहता है, और जो जहालत में पड़ा रहता है वो बेकार रहता है। तुम किसी का कुछ मत बिगाड़ो, अल्लाह तुम्हारा कुछ बिगड़ने नहीं देगा। हज़रत अली ने फरमाया, जब किसी की सच्ची मोहब्बत मालूम करनी हो तो उसके गुस्से में अपने लिए अल्फाज और जज्बात देखो। हर सुबह जल्दी उठकर अपने कामकाज में मशगूल हो जाओ, सादत पा जाओगे। ज़िंदगी में हमेशा अपने चाहने वालों को अपनी कमी महसूस करवाओ, मगर ये दूरी इतनी लंबी ना करो कि कोई आपके बगैर जीना ही सीख ले। लोगों से याद न करने का शिकवा मत कर, क्योंकि जो इंसान अपने रब को भूल सकता है वो सब को भूल सकता है। अगर कोई तुमको सिर्फ अपनी ज़रूरत के मुताबिक
ضرورت کے وقت یاد کرتا ہے تو پریشان مت ہونا، بلکہ فخر کرنا کہ اس کو اندھیروں میں روشنی کی ضرورت ہے اور وہ تم ہو۔ کسی کا ظرف دیکھنا ہو تو اسے عزت دو، فطرت دیکھنا ہو تو اسے آزادی دو، نیت دیکھنی ہو تو اسے قرض دو، خصلت دیکھنی ہو تو اس کے ساتھ کھانا کھاؤ، صبر دیکھنا ہو تو اس پر تنقید کر کے دیکھ لو، خلوص دیکھنا ہو تو اس سے مشورہ کر لو۔ سچے دوست خوشیوں میں زینت اور پریشانیوں میں سہارا ہوتے ہیں۔ قریبی رشتہ داروں کی عداوت بچھوؤں کے ڈسنے سے زیادہ درد پہنچاتی ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، دوستی کا برہم صرف وہ لوگ رکھ سکتے ہیں جن کے وجود میں سمندر جتنا دل ہو۔ علی حیدر، تو نعرہ مار کے ملیا کر، باقی میں جانا تے جگ جانے۔ تیرا نفس تجھ سے وہی کام کروائے گا جس کے ساتھ تو نے اسے ملوث بنایا ہے۔ کبھی اپنی زبان سے کسی کے عیب بیان نہ کرو، کیونکہ عیب تم میں بھی ہیں اور زبان لوگوں کی بھی ہے۔ جب کسی کو کسی سے رشتہ ختم کرنا ہو تو سب سے پہلے وہ اپنی زبان کی مٹھاس ختم کرتا ہے۔ حیا اور وفا اگر کسی عورت میں ہے تو اس سے بڑھ کر کوئی دوسری عورت وفادار نہیں ہو سکتی۔ جو آدمی لوگوں کے حالات دیکھ کر عبرت پذیر نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ اس کے حالات سے اور لوگوں کو عبرت دلاتا ہے۔ امام علی نے فرمایا، ایسا گناہگار جو اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہے، ایسے عمل کرنے والے سے بہتر ہے جو اپنے عمل پر غرور کرتا ہے۔ جناب امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں، علم وہ شجر ہے جو دل میں اگتا ہے اور زبان پر پھل دیتا ہے۔ کائنات کی سب سے مہنگی چیز احساس ہے جو دنیا کی ہر انسان کے پاس نہیں ہوتا۔ ایسے شخص کو کبھی مت گنوانا جس کے دل میں تمہارے لیے محبت، فکر، عزت اور چاہت ہو۔ جو آدمی دوسرے لوگوں کے عیب کی تلاش میں رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے عیب ظاہر کر دیتا ہے۔ امام حضرت علی۔ جو زیادہ ہنستا ہے اس کا دل مردہ ہو جاتا ہے، جو زیادہ غصہ کرتا ہے وہ جلد ہلاک ہو جاتا ہے۔ دوستی کی زینت ایک دوسرے کی بات کو برداشت کرنا ہے۔ ان لوگوں کو کھونے سے ڈرو جن کے نزدیک دوستی کے رشتے خون کے رشتوں سے زیادہ عزیز ہوں۔ جب کوئی دوست تمہیں اپنا راز بتائے تو یہ سمجھ لینا کہ وہ تمہیں اپنی عزت امانت دیتا ہے، اس میں کبھی بھی خیانت مت کرنا۔ حضرت علی نے فرمایا، اس کو دوست مت بناؤ جو کسی محفل میں آپ کو شرمندہ کرے، خواہ وہ مذاق ہی کیوں نہ کر رہا ہو۔ اگر تم پانی میں ڈوب رہے ہو اور تمہیں یاد آ جائے کہ وقت نماز ہے تو نماز کی نیت کر لو۔ حضرت علی نے فرمایا، دوستوں کے غم میں ہر حال میں شامل ہوا کرو، لیکن خوشی میں تب تک نہ جانا جب تک وہ تمہیں خود نہ بلائے۔ حضرت علی نے فرمایا، جب تمہاری مشکلات حد سے بڑھنے لگے تو سمجھ لو کہ اللہ تمہیں کوئی بلند مقام دینے والا ہے۔ انسانیت بہت بڑا خزانہ ہے، اسے لباس میں نہیں انسان میں تلاش کرو۔ جو اللہ کے سوا کسی دوسرے سے نفع پہنچنے کی امید رکھتا ہے، اس کی امیدیں جھوٹی ثابت ہوتی ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، جس نے کسی کو اکیلے میں نصیحت کی اس نے اسے سنوار دیا، اور جس نے کسی کو سب کے سامنے نصیحت کی اس نے اسے مزید بگاڑ دیا۔ جس طرح شبنم کے قطرے مرجھائے ہوئے پھول کو تازگی بخشتے ہیں، اسی طرح اچھے الفاظ مایوس دلوں کو روشنی بخشتے ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، 4 باتوں پر اگر عمل کرو گے تو تمہاری بیوی تمہیں چھوڑنے کا کبھی نہیں سوچے گی۔ دعا دستک کی طرح ہوتی ہے اور مسلسل دستک سے دروازہ کھل ہی جاتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ جو لوگ میرے چینل پہ نئے ہیں، میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ شکریہ۔